बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है, पाकिस्तान को मगरिब में नया हमसाया मुबारक। जी नाज़रीन, अफगान तालिबान और भारत के ऊपर ये खबर बम बनकर गिरी है। ये खुरासान कौन कौन से इलाकों को मिलके बनाया गया है और वहां पर इस वक्त क्या चल रहा है, बाकायदा तौर पे नाज़रीन उसका फ्लैग जो है वो जारी कर दिया गया है और ताजिकिस्तान जो है वो बड़ा ऐलान करने जा रहा है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट। और नाज़रीन, इस्लामाबाद में खुदकुश हमला आवर की फैमिली ने नंगरहार के अंदर बड़े खौफनाक इंकशाफात कर दिए हैं। अफगान तालिबान का घरौना चेहरा बेनकाब हो गया है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल जो है वो बड़ी अजीबो गरीब हो चुकी है। पाकिस्तान के मगरिब के अंदर जहां से पाकिस्तान की तरफ कभी ठंडी हवाएं नहीं आई, बल्कि हमेशा पाकिस्तान की तरफ जो है वो अफगानियों की जानिब से बारूद भेजा गया, मंशियात भेजी गई, हमेशा अफगानियों की जानिब से दहशतगर्द भेजे गए, हमेशा अफगानियों की जानिब से पाकिस्तान के ऊपर दहशतगर्दाना अटैक किए गए, यहाँ तक कि बाकायदा तौर पे पाकिस्तान के ऊपर हमला किया गया। तो अब नाज़रीन लगता है कि मगरिब से पाकिस्तान को कुछ बहुत बेहतर किस्म की हवाएं आना शुरू हो चुकी हैं। नाज़रीन, आपको हमने बताया था कि अफगानिस्तान के अंदर जो सूबा बदख्शां है वो ताजिक कमांडर के कंट्रोल में आ चुका है। नाज़रीन, ताजिकिस्तान के अंदर जो ताजिकिस्तान के बिल्कुल साथ जो ताजिक आबादी है, खासतौर पर जो शुमाली इलाके हैं, वहां पर बहुत बड़ी तादाद में है और ये दर्री जुबान बोलने वाले लोग हैं। और इस वक्त जो अफगानिस्तान के अंदर हुकूमत है तालिबान की, उसके अंदर जो ताजिक हैं उनकी बिल्कुल नुमाइंदगी ना होने के बराबर है। तो इसी वजह से उनमें शदीद गमो गुस्सा भी पाया जा रहा है कि हमारी आबादी भी इतनी ज्यादा है शुमाली एरियाज के अंदर, जिसमें नाज़रीन पंशेर का इलाका आता है, तखार का सूबा आता है, इसके अलावा बगलान का सूबा आता है और इसी तरह से नाज़रीन उसमें बदख्शां का सूबा आता है। यानी ये बहुत बड़े बड़े सूबे हैं जो इसके साथ लगते हैं। लेकिन अफगान तालिबान ने इस आबादी को ना तो कोई प्रॉपर नुमाइंदगी दी है हुकूमत के अंदर और ना ही इनकी कोई इतनी ज्यादा सियासी बुकत है। अब ऐसे में जो ताजिक कमांडर है उसने अफगान तालिबान के साथ जो मुंसलिक थे, खासतौर पर कंधारी ग्रुप के साथ, तो उन्होंने बगावत की मुल्ला हैबतुल्लाह अखवंजादा के साथ और उसके बाद जो शुमाली इत्तेहाद के दीगर धड़े हैं वो उनके साथ शामिल होते हुए मजबूत होते हुए नाज़रीन बगलान सूबा जो है वहां पे कंट्रोल इस वक्त ताजिक कमांडरों ने संभाल लिया है। जबकि दूसरी जानिब बदख्शां का सूबा, बगलान का सूबा, तखार का सूबा, ये तमाम तर एरियाज जो हैं वो इस वक्त पंशेर का इलाका, ये शुमाली इत्तेहाद जो है उसके कब्जे में है। अब सूरत हाल ये बनी हुई है कि ताजिक कमांडरों ने बाकायदा तौर पे ताजिकिस्तान से मुतालबा किया है कि वो खुरासान को एक आज़ाद और खुद मुख्तार इलाका तस्लीम करें। नाज़रीन, ये बहुत बड़ी अपडेट है। और दूसरी जानिब जो ताजिकिस्तान है वो अफगान तालिबान हुकूमत जो है उसको भी इस शर्त पर तस्लीम करने के लिए तैयार है कि खुरासान की जो पट्टी है इसको एक आज़ाद जो खुद मुख्तारी और खुसूसी हैसियत जो है वो फराहम कर दी जाए। तो उसके बाद यानी कि जो खास तौर पे ये दरी जुबान बोलने वाले इस एरिया में रहने वाले ताजिक हैं, ताकि वो सियासी तौर पे ज्यादा मजबूत हो। तो इस की वजह से नाज़रीन भारत को भी बहुत ज्यादा मिर्चें लगी हैं और अफगान तालिबान जो हैं वो जो ये समझ रहे थे कि ये शायद वक्ती तौर पे एक बगावत हुई है, अब उनके हाथ पांव फूल रहे हैं। उन्हें समझ अब आना शुरू हुई है कि मामलात क्या हैं। दूसरी जानिब नाज़रीन आपको पता है कि हमने आपको बताया कि चाइना ने वहाँ पे मुकम्मल तौर पे अपनी इन्वेस्टमेंट बंद कर दी है इसी खौफ की वजह से। अब ये वाले जो सूबे हैं ये तारीखी अहमियत के हवाले से भी बड़े अहम हैं और जोग्राफी के अतबार से भी बड़े अहम हैं। नाज़रीन, ये जो बदख्शां सूबा है इसके साथ वाखान कॉरिडोर और वाखान कॉरिडोर के आगे ताजिकिस्तान, यानी पाकिस्तान को खुरासान और ताजिकिस्तान दो इमीडिएट हमसाए जो हैं वो मिलने वाले और बिल्कुल छोटी सी 16 किलोमीटर की जो पट्टी है उसके जरिए पाकिस्तान न सिर्फ वस्ती एशियाई रियासतों से जुड़ेगा बल्कि पाकिस्तान जो है वो इनके साथ ज्यादा बेहतर तरीके से मामलात लेकर चल सकता है। तो अब नाज़रीन अफगान तालिबान को होश आया है कि आखिर ये होने क्या जा रहा है। इसी वजह से इन्होंने दोबारा से राब्ते करने शुरू किए हैं कि किसी तरीके से पाकिस्तान के साथ बातचीत हो, क्योंकि अगर पाकिस्तान ने इनकी मुसल्लह जदोजहद जो इस वक्त जारी है इसको सपोर्ट करना शुरू कर दिया तो ये काबुल तक चले जाएंगे और फिर जो है पाकिस्तान को बिना कोई बड़ा कदम उठाए
وہاں پہ رجیم چینج کرنے میں کوئی زیادہ مسئلہ پیش نہیں آئے گا۔ اور ویسے بھی ناظرین اس وقت جو انٹرنیشنل کمیونٹیز ہیں جس میں چائنا ہے، روس ہے، امریکہ ہے، یعنی 3 تو بڑی دنیا کی سپر پاورز ہیں، ان کو پرابلم ہے افغانستان کی موجودہ رجیم سے، کیونکہ انہوں نے ان کے خلاف جو کچھ کیا ہے وہ آن دی ریکارڈ چیزیں۔ آج جو ہے وہ امریکہ کے جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ہے ان کی جانب سے ایک سٹیٹمنٹ جاری کی گئی ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ وہاں پہ امریکہ کی جانب سے چھوڑا گیا اسلحہ جو ہے وہ ان کے لیے ایک جو ہے وہ شیلڈ بن چکی ہے اور دنیا کے لیے ایک بہت بڑا تھریٹ بن چکا ہے۔ تو یہ بھی اس وقت پریشان کن صورتحال ہے، کیونکہ یہ سارے کا سارا اسلحہ دہشت گردوں کے پاس جاتا ہے، لیکن ناظرین اسی اسلحے کی بڑی مقدار جو ہے وہ ان کے پاس بھی جا رہی ہے، جو کہ تاجکستان کے ان کے اندر موجود کمانڈر تھے۔ اب ناظرین صورتحال افغانیوں کے لیے پریشان کن ہونا شروع ہو گیا، افغان طالبان کے لیے، افغانیوں کے لیے نہیں، افغان طالبان کے لیے۔ دوسری جانب ناظرین آپ کو ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر کے بارے میں بتائیں، پاکستان کے جو چیف آف آرمی سٹاف ہیں، فیلڈ مارشل اور چیف آف ڈیفنس سٹاف جنرل عاصم منیر، انہوں نے آج افغان طالبان اور بھارت دونوں کے کان لال کیے اور انہوں نے کہا ہے کہ بھارت تو خیر اگر یہ سمجھتا ہے کہ وہ پاکستان کے اوپر حملہ کر سکتا ہے تو حملہ کر کے دیکھ لے، ہم پہلے سے زیادہ تباہ کن جواب دیں گے اور ایسا جواب دیں گے کہ دنیا جو ہے وہ اس کو دیکھتی رہ جائے گی اور پھر ہم ایک نئی تاریخ رقم کریں گے۔ لیکن دوسری جانب انہوں نے افغان طالبان کے بھی کان لال کرتے ہوئے کہا ہے کہ تمہارے پاس 2 آپشن ہیں، اور 2 آپشن یہ ہیں کہ یا تو پاکستان کو چنو اور یا پھر ان خوارج کو۔ اگر خوارج کو چنو گے تو ڈیفینیٹلی پاکستان کے پاس ایک ہی آپشن بچے گا اور پاکستان ان کے خلاف کارروائی انجام دے گا، اور اس کے لیے وارننگ دے دی گئی ہے، اشارہ دے دیا گیا ہے۔ فیلڈ مارشل نے آج جو خصوصی تقریب تھی چیف آف ڈیفنس کے عہدے کے حوالے سے، تو اس میں انہوں نے یہ بڑا اور واضح طور پہ افغانستان کو پیغام دیا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ ناظرین افغانستان کو ہاتھ پاؤں اس لیے پڑ گئے کیونکہ اس وقت جو تاجکستان کے اندر موجود مسلح تحریکیں ہیں وہ زور پکڑتی جا رہی ہیں۔ کابل کے اندر اس وقت بغاوت اور کندھاری اور کابلی طالبان کے درمیان کافی زیادہ کشیدگی، اور جو دہشت گرد تنظیمیں ان کے آپس کے اندر کلیش جو ہے وہ بڑھتے جا رہے ہیں، وہاں پہ بڑے پیمانے پہ حملے ہو رہے ہیں، بڑی بڑی تعداد میں ان کے لیڈران مارے جا رہے ہیں۔ ایسی صورتحال کے اندر پاکستان کو زیادہ کچھ نہیں کرنا پڑے گا، یہ تو سارے کہہ رہے ہیں پاکستان سے کہ ہمیں سپورٹ کریں، جیسے شمالی اتحاد ہے یہ کہہ رہا ہے پاکستان کو کہ ہمیں تھوڑا سا سپورٹ کریں تو ہم جو ہے وہ آپ کی ہاں ملائیں گے، بھارت کو ہم یہاں پہ داخل نہیں ہونے دیں گے، یہاں تک کہ کہا گیا اگر جو بھارت ہے اس کے سفارت خانے یہاں پہ کھولے گے تو ہم انہیں آگ لگا دیں گے۔ تو وہاں پہ ناظرین صورتحال جو ہے وہ آؤٹ آف کنٹرول ہے۔ دوسری جانب ناظرین پاکستان نے جو کہا تھا کہ افغانستان کے اندر ان دہشت گردوں کی نہ صرف سپورٹ کی جاتی ہے بلکہ ان کو ٹریننگ اور ہتھیار اور مالی مدد بھی دی جاتی ہے، ایسے میں ننگرہار کے اندر جو اسلام آباد میں خود کچھ دھماکہ ہوا تھا اس کے لواحقین نے انکشاف کیا ہے کہ اس دہشت گرد کا جس نے افغانستان میں دھماکہ کیا تھا، اسلام آباد کے اندر دھماکہ کیا تھا، اس کا تعلق ننگرہار سے اور اس کی فیملی وہاں پہ موجود ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ جب ہمارے بچوں کو اس طرح کے کاموں پہ لگاتے ہیں تو پھر اس کو ریکگنائز کریں، اس طرح سے گمنام راہوں کے اندر اسے نہ مار دیا جائے۔ تو ناظرین یوں سمجھ لیجئے کہ باقاعدہ طور پہ جو دہشت گردی کا گڑھ افغانستان بن چکا ہے اور اب وہاں پہ ٹوٹنے کا اور الگ الگ ان کے پورشنز بننے کا سلسلہ جاری۔ اگر یہ ناظرین باقاعدہ طور پہ ڈیفینیٹلی پاکستان، چائنا ہے اور اس کے بعد یہ جو تاجکستان ہے یہ اس کو تسلیم کر لیتا تو یہ بڑی طاقتیں ہیں خراسان کو، تو اس کے بعد دیگر جو قومیتیں ہیں وہ بھی ڈیفینیٹلی فارسی بولنے والے ہیں، وہ اپنا ایک الگ ایریا جو ہے وہاں پہ اپنی اجارہ داری اپنی حکومت قائم کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو آنے والے دنوں میں مشرق اور مغرب میں آپ کو ٹکڑے ٹکڑے انشاءاللہ دکھائی دیں گے۔ یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔